बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ डॉक्टर शहर बानो। शुगर के मरीज़ों के लिए एक बहुत ही प्यारा शेर मेरे जहन में आया। उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ ना दवा ने काम किया। और देखने में भी यही आ रहा है कि दवाएं इस्तेमाल करने के बावजूद आपकी ब्लड शुगर कंट्रोल नहीं होती। कुछ लोगों की रैंडम बहुत ज़्यादा है, कुछ की फास्टिंग कंट्रोल नहीं है। तो फिर दवाएं लेने का फ़ायदा क्या है? दवाएं आप ले भी रहे हैं और आपके बाकी ऑर्गन्स भी इफ़ेक्ट हो रहे हैं। ब्रेन इफ़ेक्ट हो जाता है, अल्जाइमर बन जाता है, किडनीज इफ़ेक्ट हो जाते हैं, आँखें इफ़ेक्ट हो जाती हैं सबसे पहले। इसी तरह आपके नर्व्स जो हैं वो वीक होना शुरू हो जाते हैं। तो दवाएं इलाज को ख़त्म तो नहीं कर रही। दवाएं तो आपको एक यूँ समझें कि एक झूठी तसल्ली दे रही हैं कि वक्ती तौर पर ग्लूकोज कम हो गई है, नाउ यू आर ओके, अब आप अपने मील और डाइट आप ले लें। तो आज की वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हमने नेचुरल चीज़ों को भी साथ साथ लेके चलना होता है। होम्योपैथिक से मैं डायबिटीज़ के लोगों का इलाज करती हूँ। इसकी वजह यह है कि होम्योपैथिक भी मोस्टली रेमेडीज़ आर प्लांट ओरिजिन, पौधों से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। उस एक्सट्रैक्ट को फिर पोटेंसी में कन्वर्ट करते हैं और उससे फिर हम अलामात के मुताबिक मरीज़ों को ट्रीट करते हैं। ये तो बात हो गई होम्योपैथी की। अब आपकी मर्ज़ी है, आप हर्बल करें, होम्यो करें, एलोपैथिक कन्वेंशनल मेडिसिन करें, जो मर्ज़ी करें। मकसद क्या है? मकसद ये है कि शिफा मिलनी चाहिए। क्या एलोपैथिक अद्वियात से आपको शिफा मिल रही है या आपको वक्ती सुकून मिल रहा है कोई कि हाँ जी मैं ठीक हो गया हूँ, अब मुझे प्रॉब्लम नहीं है? जब तक आप नेचुरल ऑर्गेनिक चीज़ों को साथ लेके नहीं चलेंगे, अपनी डाइट के ऊपर थोड़ा सा वर्क नहीं करेंगे कि मुझे किस वक्त क्या खाना है और कौन सी चीज़ जो है वो इस लम्हे अगर मैं खाऊंगा तो वो स्पाइक हो सकती है, वो आपकी लबलबे को ज़्यादा जाके स्ट्राइक करेगी। और इंसुलिन रेजिस्टेंस से मैं कैसे बच सकता हूँ? प्रॉब्लम ही सारी इंसुलिन रेजिस्टेंस है। मतलब आप इंसुलिन बन रही है, आपने खाना तो है ना, ज़िंदा रहने के लिए आपने कुछ ना कुछ तो खाना है ना। तो वो इंसुलिन को सिग्नल एक मिल गया कि जी इंसुलिन तो बन रही है सारा दिन। अब वो इंसुलिन तो बन रही है लेकिन वो इंसुलिन सेल्स जो हैं वो तो उसको सेंस नहीं कर रहे। वो इंसुलिन आपके खून में जाके इन्फ्लेमेशन भी करती है, ग्लूकोज भी उसी तरह घूम रही है। तो एक तो वर्कआउट अच्छा करना है, वॉक करनी है, हल्की फुल्की एक्सरसाइज करें, अपनी डाइट को कंट्रोल करें। चावल, चीनी, आर्टिफिशियल ये जो चीनी, शुगरी चीज़ें, ये बिल्कुल अपनी ज़िंदगी से आप ख़त्म कर दें। और बहुत लोग मैंने देखे हैं कि जी हम सब कुछ कर लेंगे, हम चावल नहीं छोड़ सकते। तो भाई जब आपने स्टार्ची फूड नहीं छोड़ना तो फिर इन्फ्लेमेशन भी बढ़ेगी और शुगर भी आपका जान कभी नहीं छोड़ेगी। नेचुरल आपको एक रेमेडी बतानी है बहुत बेहतरीन कि सबको फ़ायदा होगा, जिन्हें शुगर है वो भी, जिन्हें हाई ब्लड प्रेशर है, जिन्हें जोड़ों का मर्ज़ है, इवन जिनको हार्मोनल इम्बैलेंस है, ख़वातीन हैं, मर्द हैं, जो भी हैं, सबके लिए बेहतरीन है। अच्छा, आपको एनर्जी भी देगा। और दो आपको टाइम ऐसे बताऊंगी इस हर्बल रेमेडी के लेने के कि अगर फास्टिंग ज़्यादा आ रही है तो किस वक्त आप इसको पिएं, और अगर आप चाहते हैं कि दिन भर आप रैंडम ज़्यादा आती थी और दिन भर आप हेल्दी रहें, नॉर्मल रहें, तो फिर आप दिन में इसको किस वक्त पिएं। ऑर्गेनिक चीज़ों में बहुत फ़ायदा होता है क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट तो होते नहीं हैं, लेकिन इसकी क्वांटिटी और खालिस, इसकी निशानी क्या होती है, मतलब खालिस आपने किस तरह से लेना होता है और उसको धोकर साफ़ करके, ताकि उसके ऊपर अगर कोई स्प्रे हुआ हुआ है, कोई ऐसे पेस्टिसाइड्स हैं, केमिकल हैं, वो भी ना हों। क्योंकि ऑर्गेनिक चीज़ों में, मैंने आपकी एक वीडियो पहले भी डाली थी कि हर्बल ऑर्गेनिक में आपने पेस्टिसाइड्स, केमिकल, इसका भी ख्याल रखना होता है। इसको आपने अच्छी तरह वॉश करना है और फिर आपने इसको अपने रूटीन का हिस्सा बनाना है। और रूटीन में कम से कम आप 3 महीने एक नेचुरल रेमेडी को 3 महीने लग कर इस्तेमाल आप करेंगे, फिर कहीं जाके आपको बीच में रिज़ल्ट मिलना शुरू होंगे और आपको आपके फ़ायदे नज़र आना शुरू हो जाएंगे। तो मैं तो चाहती हूँ कि हम शुगर से निजात पाएँ, अद्वियात से हमें निजात मिले। ये जोड़ों के अमराज फिर शदीद हो जाते हैं। इसमें अक्सर ख़वातीन जो हैं वो ज़्यादातर L4, L5, S1 कंप्रेशन के साथ आती हैं। डायबिटीज़ हो ना हो या प्री डायबिटीज़ हो, उन्हें पता ही नहीं कि मुझे तो प्री डायबिटीज़ चल रही होती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप दवाएं भी लें और आपकी दवाएं छूट जाएं और आप एक हेल्दी ज़िंदगी गुजारें, तो उसके लिए आपने क्या करना है
کہ میں آپ کو ابھی نیچرل ایک بتا رہی ہوں نسخہ، وہ آپ نے لکھ لیں، اور آپ کے لیے آسانی ہوگی ایک بار لکھ لیں گے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ 1 گلاس آپ نے نیم گرم پانی کو پہلے ابال لیں، اور میتھی دانہ جو پتلا چھوٹے سائز کا ہوتا ہے اس کو میتھی دانہ کہتے ہیں، میتھی دانہ پیس کے الگ جار میں رکھ لیں، کلونجی پیس کر الگ جار میں رکھ لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دن بھر آپ کے شوگر مینٹین رہے، جن کی رینڈم زیادہ آتی ہے، جو لیتھارجک محسوس کرتے ہیں، تھکا محسوس کرتے ہیں دوائیں لینے کے باوجود، آپ کو شوگر بھی ہائی ہے، بھوک بھی زیادہ لگتی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہ بلڈ پریشر والے لوگ بھی لے سکتے ہیں۔ کوشچن آتا ہے پھر کہ میڈم ہمارا بلڈ پریشر ہائی ہے، ہم کیا کریں؟ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ 1 گلاس پانی کو آپ نے گرم کر لینا ہے، گلاس کے اندر 1 چمچ پسا ہوا میتھی دانہ، آدھا چمچ کلونجی پسی ہوئی، اور 2 کھجوریں، کھجور کی گٹھلی نکال کے آپ نے کھجور کو کھول لینا ہے اور وہ بھی اسی پانی میں ڈال دینا ہے۔ اوپر سے آپ نے وہ نیم گرم یا ابلا ہوا جو بھی آپ نے ڈال کے ڈھک کے رکھ دیں، یہ آپ نے رات بھر ڈھک دینا ہے، ایکسٹریکٹ اس کا نکلنے دیں، اور صبح اٹھ کر آپ نے نہار منہ یہ چھان کر آپ پی لیں۔ کھجور کا تمام ارک بھی اس کے اندر آ گیا، میگنیشیم آ گیا، آپ کو پوٹیشیم مل گیا، آپ کو انرجی مل گئی، کارب مل گئے۔ میتھی دانہ نے آپ کی انسولین ریزسٹنس کو کنٹرول کرنا ہے سارا دن۔ کلونجی تو آپ کو پتہ ہے ویسے ہی بلیک سیڈ صحت ہی صحت ہے اس کے اندر، کوئی ضرورت نہیں اس کے کیوے شیوے بنانے کی۔ نیم گرم پانی یا گرم پانی میں اس کو ڈھک کے رکھتے ہیں، صبح ٹھنڈا ہو جائے گا آپ اس کو پی لیں اور سارا دن آپ گزاریں۔ اچھا، جن لوگوں کو فاسٹنگ زیادہ آ رہی ہے، جو یہ شکایت کر رہے ہیں کہ جی رینڈم ہماری ٹھیک ہے، ہماری فاسٹنگ نہیں کنٹرول ہو رہی، تو آپ نے پھر یہی پانی نیم گرم دوبارہ سے کر لیں، اس کو بے شک چھان کر، یا ٹھنڈا پینا چاہتے ہیں تو ٹھنڈا پی لیں، ارک تو اس کے اندر آ گیا، اثر تو اس کے اندر سارا آ گیا۔ آپ نے اس کو جب آپ رات کا اپنا کھانا کھا لیتے ہیں، ایک ویڈیو اور بھی انشاءاللہ میں ڈالوں گی کہ آئیڈیل ٹائم کون سا ہے رات کے کھانا کھانے کا شوگر کے مریضوں کا، تو آپ نے کھانا کھانے کے بعد رات کے آپ نے آدھا پونا گھنٹہ گزرنے کے بعد پھر آپ نے یہ ارک پینا ہے، اور آپ دیکھیں کہ آپ کی دن بھر رات کو جو آپ کا کسی ٹائم جا کے وہ ڈاؤن فینومینا ہوتا تھا، اور جو آپ کی شوگر آپ کی ہائی آ رہی تھی فاسٹنگ، بہت بہتری محسوس کریں گے آپ۔ 3 مہینے آپ نے کرنا ہے، مجھے کمنٹس میں بتانا ہے، لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، صدقہ جاریہ ہے، سب کا فائدہ ہو۔ اور جو لوگ اس قسم کی چیزیں میری فالو کرتے ہیں، آپ لوگ بتاتے بھی ہیں، بہت خوشی ہوتی ہے، اور شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ اور لوگوں کا بھی فائدہ ہو اور ہمیں زیادہ سے زیادہ فیڈ بیک ملے۔ کیونکہ دیکھیں جو ایلوپیتھک ہیں ان کے اوپر تو ریسرچز ہو رہی ہیں، ان کی ریسرچز آتی بھی ہیں، باقاعدہ ریسرچ ڈیٹاز اویلیبل ہوتے ہیں، لیکن جو آرگینک اور نیچرل چیزیں ہوتی ہیں، کچھ کلاسیکل ہوتی ہیں، کچھ ہمارے بزرگوں کی بتائی ہوئی ہوتی ہیں، تو اس کے اوپر ڈیٹا کہاں سے کلیکٹ ہوگا؟ جب آپ فیڈ بیک ہمیں دیں گے وہ ڈیٹا پھر کلیکٹ ہوگا کہ جی 50 بندوں کو دیا، 50 میں سے 40 کو بہت افاقہ ہوا تو پازیٹیو رزلٹ آ گیا، تو وہ پھر ہم سارا ایک ڈیٹا کلیکٹ کر کے انشاءاللہ پھر میں وقتاً فوقتاً وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔